अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, माय नेम इज़ ज़ैनब और आई होप कि आप सब ठीक होंगे। आज का जो हमारा लेक्चर है बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही जो है वो इंफॉर्मेटिव लेक्चर हम उसको डिस्कस करेंगे। जैसे हमने प्रीवियस लेक्चर में स्टूडेंट डिस्कस किया कि जायज़ा जो है वो क्या है, तो आज हम देखेंगे कि जायज़ा से मुराद क्या है और जायज़ा माहरीन के मुताबिक जायज़े की वो क्या तारीफ बयान करते हैं। तो अगर हम देखें कि हमने जब जायज़े की अगर हम थोड़ा बहुत डिस्कस करें कि उसकी डेफिनेशन क्या थी, तो जायज़ा का हमने देखा था कि वो कहते हैं कि एक वसी दायराकार अमल है, यानी जो आपका जायज़ा है वो आपका वसी दायराकार अमल है। फिर वो क्या कहते हैं कि जो आपका जायज़ा है यानी आपने देखा कि वो एक रस्मी तरीका है और एक वो मुसलसल चलने वाला तरीका है। लेकिन उसके बाद हमने कुछ उसमें 3 पॉइंट्स और भी डिस्कस किए थे। देखिए हमने उसमें देखा थोड़ा बहुत कि जो आपका जो जायज़ा है ना, यानी जायज़ा पैमाइश का हमने देखा था कि वो एक तरीक़ाकार था। जायज़े के अमल में रस्मी और गैर रस्मी दोनों तरीके इस्तेमाल किए जाते थे। जायज़े के अमल में आजमाइश और इम्तहानी नताइज की रोशनी में किसी फ़र्द का मुकम्मल तज़किया किया जाता है। जायज़ा नताइज की रोशनी में मेयार को तयन करता है और फ़र्द के मुस्तक़बिल रुझानात भी मिलान और रवैयों की निशानदेही करता है। तो आज हम डिस्कस करते हैं कि जो जायज़ा है ना, मतलब उसको माहरीन क्या बताते हैं कि जो आपका जायज़ा है, यानी अगर उसकी बात करें तो वो कहते हैं कि जायज़ा के लग़वी मानी है कदरों कीमत का अंदाज़ा लगाना। क्या करना है? कदरों कीमत का अंदाज़ा लगाना है, यानी उसको जो आप ये उसकी जांच पड़ताल करना। क्या कहते हैं कि उसका क्या करना है? जांच पड़ताल करना है और या अंदाज़ा लगाना है। क्या है? अंदाज़ा लगाना है। तो कहते हैं कि जायज़ा से मुराद क्या है कि किसी चीज़ की कदर कीमत जानना है कि, और इसके मुताबिक इसके अलावा ये भी कह सकते हैं कि उसका जानना और अंदाज़ा लगाना है। किसको कहते हैं? जानने को और अंदाज़ा लगाने को कहते हैं। तो देखिए हम देखते हैं, कहते हैं कि जायज़ा इसकी मदद से देखा जाता है कि तालिब इल्म ने तदरीसी अमल से किस तरह इस्तिफ़ादा किया है। कहते हैं कि आप जायज़े से देखो किसी चीज़ की कदर कीमत को अंदाज़ा लगाते हैं ना, आपको पता चलता है वो क्या है। तो कहते हैं जायज़े से आपको पता चलता है कि तालिब इल्म ने तदरीसी अमल से किस कदर इस्तिफ़ादा किया है और इसकी यानी उसने एडवांटेज किस तरह एजुकेशन से लिया है। उसने क्या कहते हैं, हम ये कह सकते हैं कि हाउ द स्टूडेंट्स कैन एडवांटेज फ्राम द एनी अदर थिंग्स, यानी अगर उसका बात करें कि वो जायज़ा से यानी आपको एस्टिमेशन से वो कितना उसने जो है वो एडवांटेज हासिल किया है, तो वो क्या कहते हैं कि तालिब इल्म ने तदरीसी अमल से किस इस्तिफ़ादा किया और इसकी हासिल करदा मालूमात और तरबियत का मेयार क्या है। जायज़े की इस्लाह अगरचे नई है मगर इसका तसव्वुर बहुत कदीम है। कहते हैं कि जायज़े की इस्लाह है तो नहीं है, लेकिन उसका मगर उसका जो तसव्वुर है यानी उसका जो कॉन्सेप्ट है वो बहुत पुराना है। कहते हैं जो जायज़ा है ना उसकी इस्तिलाह नहीं है, लेकिन जो उसका कॉन्सेप्ट है ना, अगर उसके कॉन्सेप्ट की बात की जाए तो वो कहते हैं वो बहुत पुराना है, वो बहुत कदीम है, वो न्यू नहीं है। तो क्या कहते हैं कि ज़माना कबल मसीह में यूनान, रोम और चीन में उस्ताद तलबा की जो कारकर्दगी है उसका जायज़ा लेने के लिए इम्तहानात का इनकार करते थे। क्या कहते हैं कि ज़माना जो कबल था, आज जो मसीह का ज़माना था, जो ईसाइयों का ज़माना था, उससे पहले यूनान, रोम और चीन में उस्ताद की जो कारकर्दगी का जायज़ा लेने के लिए इम्तहानात करते। कि आप वो कहते हैं कि स्टूडेंट्स का तो हम जायज़ा लेते हैं, हमें पता होता है कि स्टूडेंट्स ये पढ़ा है या उसका ये एजुकेशन है, ये सब कुछ है। तो उसके बाद वो हम कहते हैं कि अगर वो टीचर जो है ना, वो उसके बाद कहते हैं कि लेकिन यूनान की अगर बात की जाए तो वहाँ टीचर्स की जो स्टडी है उनके इम्तहानात का इनकार करने के लिए या उनका जायज़ा लेने के लिए इम्तहानात का इनकार करते हैं। इस्लामी तलीमात में जायज़े को बहुत अहमियत हासिल है। कुरान पाक में इरशाद बारी ताला है और नामा माल सामने रख दिया जाएगा। क्या किया जाएगा? आपका जो नामा इमाल है वो सामने रख दिया जाएगा। इस वक्त तुम देखोगे कि मुजरिम लोग अपनी किताब ज़िंदगी के अंदराजात से डरेंगे। ये कैसी किताब है? कहते हैं कि लोग डरेंगे, जो उनका हिसाबात होगा या अंदराजात होगा तो लोग उससे डरेंगे। वो कहेंगे कि ये कैसी किताब है। वो कहते हैं कि ये देखेंगे कि वो किस तरह की किताब है और वो उससे डरेंगे। तो वो क्या कह रहे हैं कि नामा इमाल सामने रख दिया जाएगा। इस वक्त तुम देखोगे कि मुजरिम लोग अपनी किताब ज़िंदगी के अंदराजात से डरेंगे।
ये कैसी किताब है, हमारी छोटी बड़ी हरकत नहीं, इसमें हमारी छोटी बड़ी जो हरकत है, तमाम जो हमारी हरकत हैं वो इसमें दर्ज हैं। क्या हैं? इसमें दर्ज हैं। तो कहते हैं कि क्या होगा कि आपका नामा माल सामने रख दिया जाएगा। इस वक्त तुम देखोगे मुझे लोग अपनी किताब ज़िंदगी के अंदाज़ात से जो है वो डरेंगे, ये किताब कैसी है, हमारी छोटी बड़ी कोई हरकत इसमें दर्ज ना की गई हो, जो कुछ इन्होंने, इसी तरह कुरान पाक का फरमान है, वो इस दिन को ना भूल जाएंगे जब उनकी अपनी ज़ुबानें और उनके अपने पाँव उनकी करतूतों की गवाही देंगे। कहते हैं वो इस दिन को ना भूल पाएंगे, उनको वो दिन कभी नहीं भूलेगा, उनको वो दिन हमेशा याद रहेगा जिस दिन क्या होगा कि वो अपनी ज़ुबानें और अपने हाथ पाँव उनकी करतूतों की गवाही देंगे। फिर कहते हैं कि इसी तरह अगर हम जो कुरान पाक की आयत के बाद अगर हदीस को देखें तो कहते हैं हदीस मुबारका में हर मुसलमान को तलकीन की गई है वो हर शाम सोने से पहले अपने दिन की तमाम कारकर्दगी का जायज़ा ले ताकि अपने गुनाह पर शर्मिंदा होकर आइंदा का इर्तिकाब ना करे। तो कहते हैं कि जब भी एक पर्सन सोए तो उसको चाहिए कि वो अगर सोने लगे तो उसको चाहिए कि वो अपनी दिन की जो तमाम हरकत हैं उस पर अपनी तमाम कारकर्दगी का जायज़ा ले ताकि अपने गुनाहों पर शर्मिंदा होकर आइंदा उनका इर्तिकाब ना करे। तो क्या कह दिया गया कि नामा माल सामने रख दिया जाए। इसमें तुम देखोगे मुजरिम लोग अपनी किताब ज़िंदगी के अंदराजात से डरेंगे, ये कैसी किताब है और हमारी छोटी बड़ी कोई हरकत जो है वो नहीं है जो इसमें दर्ज ना की गई हो, जो इन्होंने किया। फिर वो क्या कहते हैं कि कुरान पाक में इसका फरमान है वो उस दिन को ना भूल जाएंगे जब उनकी ज़ुबानें उनके हाथों अपने पाँव की करतूतों की गवाही देंगे। इसी तरह हदीस मुबारका में हर मुसलमान को तलकीन की गई है कि वह हर शाम सोने से पहले उन तमाम दिन की कारकर्दगी का जायज़ा ले ताकि अपने गुनाहों पर शर्मिंदा होकर इनका आइंदा का इर्तिकाब ना करे। यानी वो कह दिया गया कि जायज़ा बेसिकली अगर उसका इंट्रोडक्शन हम देखें तो कहते हैं कि जायज़ा ये है कि अगर आप किसी चीज़ की एस्टिमेशन लगाते हैं या उसका अंदाज़ा लगाते हैं तो कहते हैं जायज़ा आप किसी चीज़ की कदर कीमत का अंदाज़ा लगाने को कहते हैं, किसी चीज़ को जानने को कहते हैं। तो फिर वो क्या बात कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि जो जायज़ा है ना, अगर आप देखें कि आप उसे किस कदर इस्तेफादा हासिल कर सकते हैं, तरबियत का मेयार क्या है। फिर वो कहते हैं कि वो इस दिन को ना भूल जाएं जब उनकी अपनी ज़ुबानें और उनके अपने हाथ उनकी करतूतों की गवाही देंगे। फिर क्या कहते हैं इस हदीस मुबारका में है हर मुसलमान को तलकीन की गई है वो हर शाम सोने से पहले अपने तमाम गुनाहों का जायज़ा ले सके। फिर कहते हैं जायज़ा की तारीफ़ क्या पढ़ने लगे हैं हम, डेफिनेशन किसकी पढ़ने लगे हैं, जायज़ा की। किसकी पढ़ने लगे हैं? जायज़ा की। यानी आप एस्टिमेशन की है उसकी, कोई भी चीज़ है उसकी पैमाइश की आप जो करते हैं वो कहते हैं उसकी डेफिनेशन को डिस्कस करने लगे हैं वो क्या है। तो कहते हैं कि आप अगर डेफिनेशन को देखते हैं कि वो क्या कहते हैं तो कहते हैं आगे जो लैंडवील के नज़दीक कहते हैं जायज़ा तलीम के खसूसी मकासद के हसूल की जांच परख का नाम है। कहते हैं जायज़ा क्या है? तनीम के खसूसी मकासद के हसूल की जांच पड़ताल का नाम है। यानी उसकी आप जो एस्टिमेशन करते हैं उसका अंदाज़ा लगाते हैं उसके हसूल का वो नाम है। फिर क्या कहते हैं? क्लिंटन चीज़ जायज़ा से मुराद पैमाइश के ज़रिए हासिल शुदा मिकदारों को किसी खास मेयार के मुताबिक परखना और उनकी कदरों कीमत मुकर्रर करना है। कहते हैं क्लिंटन चीज़ कहते हैं कि आपकी जो जायज़ा है ना उससे क्या मुराद है? उससे मुराद है कि पैमाइश के ज़रिए हासिल शुदा मिकदारों को किसी खास मेयार के मुताबिक परखना, उनकी कदरों कीमत मुकर्रर करना है। यानी कहते हैं कि जो आपका जायज़ा है ना, जो आपकी एस्टिमेशन है वो कहते हैं वो क्या है? आप उसके मुताबिक तमाम जायज़ों को परखते हैं, यानी उसके मुताबिक आप किसी चीज़ों की कदरों कीमत को जानना है, मुकर्रर करना है। जायज़े से मुराद पैमाइश के ज़रिए हासिल शुदा मिकदारों को किसी खास मेयार के मुताबिक परखना है और उनकी कदरों कीमत मुकर्रर करना है। क्या करना है? उनकी कदरों कीमत मुकर्रर करना। तो क्लिंटन चीज़ ये बात करते हैं कि जायज़ा से मुराद क्या है? पैमाइश के खसूसी तरीके हैं, यानी उनको देखना है, उनको जानना है, खास मेयार के मुताबिक रखना है, उनकी कदरों कीमत मुकर्रर करना है। फिर क्या कहते हैं? शिफ्टल किसकी बात करते हैं? शिफ्टर की बात करते हैं। जायज़ा किसी अमल के कीमत का तयन का नाम है। जायज़ा क्या है? यानी जो एस्टिमेशन है वो किसी अमल के तयन का नाम है, यानी वो जो आपका जायज़ा है या उसकी पैमाइश है वो कहते हैं कि आप क्या करते हैं कि वो किसी एस्टिमेशन का नाम है, यानी किसी अमल का वो नाम है। फिर वो क्या कहते हैं? कहते हैं शिफ्टर के बाद A.G. जोन्स जायज़ा किसी चीज़ की कदरों कीमत का अंदाज़ा लगाने के अमल का नाम है, यानी आप किसी चीज़ की वर्थ का अंदाज़ा लगा रहे हैं, एस्टिमेशन लगा रहे हैं, यानी किसी चीज़ की कदरों कीमत का अंदाज़ा लगा रहे हैं। तो A.G. जोन्स कहते हैं कि जायज़ा किसी चीज़ की कदरों कीमत का अंदाज़ा लगाने का अमल का नाम है। कार्डेविक कहते हैं कार्डेविक के नज़दीक जायज़ा वो अमल है जिसमें उस्ताद हासिल शुदा मालूमात का इस्तेमाल करके इस बात का
جائزہ لیتا ہے. کہتے ہیں کیا ہوتا ہے کہ جائزہ وہ عمل ہے جس کے ذریعے استاد حاصل شدہ معلومات کا استعمال کر کے اس بات پر متفق ہوتا ہے یا اس بات کو وہ دیکھتا ہے کہ یہ کیا ہے, تو وہ کہتے ہیں کہ طالب علم کے رویے میں کس حد تک تبدیلی واقع ہو سکتی ہے. تو جائزہ آپ کہ ہم نے ڈیفینیشن دیکھی وہ کیا ہے. اب جائزہ کے مقاصد کو ڈسکس کرتے ہیں, کیا کرنے لگے ہیں. جائزہ کے جو آبجیکٹیوز ہیں کیا ہیں, اس سے ہم نے سب سے پہلے جو ڈسکس کی تھی وہ کیا تھی, ڈیفینیشن. اب ہم ڈسکس کرنے لگے ہیں آبجیکٹیوز. کیا ہیں آبجیکٹیوز؟ تو اب دیکھیں ہم کہتے ہیں تعلیمی جائزے کے کچھ مقاصد ہیں. طلباء کی جو ترقی کی رفتار کا جائزہ لگانا. آپ کو پتہ اگر آپ نے دیکھا ہے کہ اسٹوڈنٹ کس طرح کا پڑھ رہا ہے, اسٹوڈنٹ کیسا چل رہا ہے, یہ اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ کس طرح کا وہ اپنا جو پروموٹ کر رہا ہے یا اس کی سکسیس ہے یا اس کا, آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ اسٹوڈنٹ کس قدر کامیابی حاصل کر رہے ہیں. یا یہ کہہ رہے ہیں کہ اسٹوڈنٹ جو ہے وہ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ اسٹوڈنٹ کی جو اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں اس کی کامیابی کیا ہے, اس کی سکسیس کیا ہے, تو اسٹوڈنٹ کی وہ بات کرتے ہیں کہ آپ نے اس کی دیکھنی ہو کہ اس کی کامیابی کا اندازہ لگانا ہو, اس کی ترقی کا اندازہ لگانا ہو, تو آپ کو رفتار کا جائزہ لینا ہے. طلباء کی شخصیت کی پیمائش کرنا, یعنی اس کی جو پرسنالٹی ہے آپ اس کو بھی اسٹیمیشن لگا سکتے ہیں, اس کو چیک کر سکتے ہیں کہ طلباء کی جو شخصیت ہے یعنی اس کی جو پیمائش ہے, یعنی اس کی جو بات چیت ہے یا اس کی وہ جو تمام چیزیں ہیں آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں. طلباء کو مضامین کے انتخاب میں مدد دینا, یعنی طلباء کو اگر جائزہ کرے تو طلباء کو پتہ چل جاتا ہے کہ کون سا اس کے لیے سبجیکٹ زیادہ انفارمیٹیو ہے اور کون سا سبجیکٹ اس کے لیے زیادہ انفارمیٹیو نہیں ہے. تو کہتے ہیں طلباء کو جو ہے وہ کیا کہتے ہیں کہ پھر اس کے بعد کہتے ہیں کہ آپ کی جو طلباء کے مضامین کے انتخاب میں مدد لینا. پھر اس کے بعد کہتے ہیں کہ انتخاب میں مدد لینا ہے طلباء کو مضامین کے درجہ بندی میں مدد کرنا, یعنی آپ اسٹوڈنٹس کو پتہ چل جاتا ہے کہ اس کی درجہ بندی میں اس کو کتنی یعنی مدد چاہیے یا اس کی وہ ہیلپ فل کتنا ہوگا. تو طلباء میں اچھی صفات کی تشکیل کرنا ہے, طلباء میں اچھی صفات کی تشکیل کرنا ہے. اساتذہ کی کارکردگی کا جائزہ لینا ہے, یعنی آپ کسی بھی جو ٹیچر ہے اس کی جو امپورٹنس, اس کی ورتھ کا آپ جائزہ لے سکتے ہیں, یعنی اس کی جو کارکردگی ہے اس سے آپ اس کی جائزہ لے سکتے ہیں. تو تعلیمی اہمیت کیا ہے, طلباء کی ترقی کے رفتار کا اندازہ کرنا. جائزہ کا بنیادی مقصد طلباء کے تعلم کی رفتار کا اندازہ کرنا ہے تاکہ استاذہ اس کی روشنی میں اپنا لاہ عمل تیار کر سکیں. تو کیا کہتے ہیں کہ طلباء کی ترقی کی رفتار کا اندازہ لگانا, یعنی جائزہ کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ طلباء کے تعلم کی رفتار کا اندازہ کرنا ہے تاکہ اس کی روشنی میں اپنا لاہ عمل تیار کر سکے. طلباء کی شخصیت کی پیمائش کرنا. جائزہ کی مدد سے طلباء کی شخصیت, کردار اور رجحانات کی پیمائش کرنے میں مدد ملتی ہے. کہتے ہیں جو جائزہ ہے نا اس کی مدد سے آپ کو کیا ہوتا ہے کہ جو طلباء کی شخصیت ہے یعنی جو اسٹوڈنٹ کی پرسنالٹی ہے اور اس کا جو اس کا بیہیویئر ہے, اس کے جو رجحانات ہیں اس سے ان کو مدد ملتی ہے. پھر کیا کہتے ہیں کہ طلباء کو مضامین کے انتخاب میں مدد ملتی ہے, یعنی جو اسٹوڈنٹ ہے اس کو آپ کے جو چوز کر سکتا ہے سبجیکٹ, اس میں اس کو ہیلپ فل ہوتا ہے. کہتے ہیں کہ جائزہ استاذ کو طلباء کی طبی رجحانات معلوم کرنے میں مدد دیتا ہے. استاد بچوں کی مختلف مضامین میں کارکردگی دیکھ کر ان کے رجحانات دلچسپی سے واقف, اس طرح وہ طلباء کی پیشہ ورانہ رہنمائی کر سکتا ہے. کیا کر سکتا ہے وہ طلباء کی پیشہ ورانہ رہنمائی کر سکتا ہے. پھر اس کے بعد کہتے ہیں کہ دیکھیں پہلا جو پوائنٹ تھا نا, ہم نے دیکھا کہ طلباء کی جو ترقی کی رفتار, میں نے دیکھا کہ بتایا آپ کو کہ جو سکسیس ہے اس کی جو کامیابی ہے اس سے آپ اس کا اندازہ لگا سکتے ہیں. پھر جو طلباء کی شخصیت کی پیمائش ہے یعنی آپ اس کی جو پرسنالٹی ہے اس کا اندازہ لگا سکتے ہیں. طلباء کو مضامین کے انتخاب میں مدد ملتی ہے. کیا ہوتا ہے چوز آف دا سبجیکٹ از ہیلپ فل فار دا اسٹوڈنٹس, تو وہ کہتے ہیں کہ اس میں مدد ملتی ہے. طلباء کی درجہ بندی میں اس کو مدد ملتی ہے. جائزہ سے استاذہ کو طلباء کی انفرادی تلافظ سے واقفیت حاصل ہوتی ہے, یعنی اس کو پتہ چلتا ہے کہ اس سے یعنی اس کی انفارمیٹیو چیزیں پتہ چلتی ہیں. یعنی جائزہ سے استاذ کو طلباء کی انفرادی تلافظ سے واقفیت ہو, ان کے رجحانات, دلچسپی اور استاذ سے آگاہ ہو کر مختلف گروہوں کو تشکیل دیتا. اسی طرح استاد کو اپنی تدریس مؤثر بنانے میں مدد ملتی ہے. یعنی جو اسٹوڈنٹ ٹیچر ہیں یعنی جو ٹیچر ہے اس کو مدد ملتی ہے کہ وہ اپنی تدریس جو مہارات ہیں اس سے اس کو کتنا فائدہ ہوگا یا اس سے وہ اس کو کتنی مدد مل رہی ہے. تو وہ کیا کہتے ہیں کہ اس سے ان کو مدد ملتی ہے, یعنی جو جائزہ ہے نا اس سے ان کی کارکردگی میں مدد ملتی ہے. تو پھر کیا بات کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ آپ کی جو یعنی سگاہوں کا مختلف گروہ کو تشکیل دیتا ہے. اسی طرح اساتذہ کی اپنی تدریس مؤثر بنانے میں مدد ملتی ہے.
طلبہ میں اچھی صفات کی تشکیل، جائزے کا نظام طلبہ میں اچھی صفات پیدا کرنا، یعنی آپ اچھی کوالٹیز آپ کریٹ کر رہے ہیں اسٹوڈنٹس میں، بس امتحانات ان میں صبر، نظم و ضبط جیسی حالات عادات پیدا کرتے ہیں، اسی طرح ان کی شخصیت متوازن بنانے میں مدد ملتی ہے۔ تو کیا کہتے ہیں کہ جائزے کا جو نظام ہے طلبہ میں اچھی صفات پیدا کرنا ہے، مثلا امتحانات ان میں محنت، صبر، نظم و ضبط جیسی عادات پیدا کرتے ہیں، اسی طرح ان کی شخصیت متوازن بنانے میں مدد ملتی ہے۔ استاذہ کی جو کارکردگی ہے، یعنی اس کی جو کارکردگی کا جائزہ لیا جاتا ہے، یعنی اس کی جو ٹیچر کی جو یعنی اس کی پروموشن یا اس کا ورک آؤٹ ہے، یا اس کا آپ کہہ سکتے ہیں ورک ہے، تو اس سے آپ ان کی جو ورک کی یا اس کی پروموشن کی یا اس کی ورک کی آپ جو اسٹیمیشن لگاتے ہیں، وہ کہتے ہیں استاذہ کی کارکردگی کا جائزہ لینا ہے۔ تو جہاں طلبہ کی خوبیوں اور خامیوں کو اجاگر کرتا ہے، وہاں اسی کے ذریعے استاذہ کی تدریسی کارکردگی بھی کھل کر سامنے آ جاتی ہے۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ ان کی تدریسی کہاں تک مؤثر ہو سکتی ہے، یعنی آپ کو پتہ چلتا ہے کہ ان کا جو پڑھانے کا میتھڈ ہے وہ کس قدر جو ہے وہ انفارمیٹیو ہو سکتا ہے۔ تو اسٹوڈنٹ بیسیکلی جو ہمارا آج کا جو ٹاپک ہے نا وہ یہی تھا کہ جائزہ کیا تھا۔ تو ہم نے دیکھا کہ جائزہ سے مراد اب کسی بھی طالب علم کی جو تدریسی عمل ہے وہ کس قدر استفادہ کیا جا سکتا ہے، کس حاصل کردہ معلومات اور تربیت کا معیار کیا ہے۔ جائزے کی اصطلاح اگرچہ نہیں ہے مگر اس کا تصور بہت پرانا ہے۔ زمانہ قدیم سے پہلے یونان، روم اور چین میں استاذہ کی طلباء کی کارکردگی کا جائزہ لینے کے لیے امتحانات کا انعقاد کرتے تھے۔ اسلامی تعلیمات میں بھی جائزے کو اہم مقام حاصل ہے۔ قرآن مجید میں ارشاد ہے، اور نام مال سامنے رکھ دیے جائیں گے، لوگ اس دن سے بچ نہیں سکیں گے، یعنی دیکھیں گے اپنی حرکات کو اور زندگی اندراجات سے ڈریں گے۔ یہ کیسی کتاب ہے، ہماری چھوٹی بڑی حرکات اس کے اندر درج ہیں، اور جو کچھ انہوں نے کیا ہے اسی طرح وہ حاضر رہیں گے، اور تیرا رب کسی پر ظلم نہ کرے گا۔ کہتے ہیں وہ اس دن کو نہ بھول جائیں گے جبکہ ان کی زبانیں ان کے اپنے ہاتھ ان کی کرتوتوں کی گواہی دیں گی۔ پھر اگر دیکھیں تو جائزہ کی انہوں نے تعریف بیان کی ہے، کیا بیان کی ہے؟ تعریف بیان کی ہے۔ تو کہتے ہیں ہم نے دیکھا تو مختلف جو آتھر سے یا مختلف آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ انہوں نے بیان کی ہے کہ لنڈون جو کلنٹل چیز ہے، شفٹل ہیں، جی جونز ہے، کارڈر ہیں، انہوں نے مختلف انہوں نے بتایا کہ جو جائزہ ہے بیسیکلی وہ پیمائش کا طریقہ کار ہے۔ آپ کسی طریقے سے میں کیا کر سکتے ہیں کہ کسی خاص معیار کے مطابق پرکھتے ہیں، ان کی قدر و قیمت کو اندازہ لگاتے ہیں۔ تو جائزہ کسی چیز کی آپ قدر و قیمت کا اندازہ لگانے کے عمل کا نام ہے۔ پھر کہتے ہیں کہ کارڈیوی گڈس کے نزدیک جائزہ وہ عمل ہے جس میں استاد حاصل شدہ معلومات کا استعمال کر کے اس بات کا جائزہ لیتا ہے کہ طالب علم کے رویے میں کس حد تک تبدیلی واقعہ آئی ہے یا وہ کیا چیز ہے۔ تو اس کے بعد ہم نے دیکھا تھا کہ جائزہ کے کون کون سے مقاصد ہیں، اور اس کے علاوہ ہم نے ڈسکس کیا کہ جائزے کے جو مقاصد کے علاوہ ہم نے وہ چیز دیکھی کہ جو پیمائش کی نسبت دیکھی، طلبہ کے جو ترقی یافتہ جو ترقی کی اندازہ ہم نے لگایا، اس کے بعد شخصیت کا اندازہ لگا سکتے ہیں۔ طلبہ کو مضامین کے انتخاب میں مدد ملتی ہے، طلبہ کی درجہ بندی میں مدد ہوتی ہے، طلبہ میں اچھی صفات کی تشکیل ہوتی ہے۔ پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا تھا کہ جائزے کے کون کون سے مقاصد ہیں، آپ کو پتہ چلتا ہے، طلبہ کی شخصیت کا پتہ چلتا ہے، طلبہ کو مضامین کی درجہ بندی مدد ملتی ہے، استاذہ کی کارکردگی کا جائزہ لیتا ہے، تعلیمی معلومات میں اندازہ لیتا ہے۔ پھر اس کے بعد کیا کہتے ہیں اچھی صفات کی تشکیل کرتی ہے، تعلیمی اہمیت ہوتی ہے، استاذہ کی کارکردگی کا جائزہ۔ آپ دیکھیں استاذہ کی یہ نہیں کہہ سکتے کہ آپ صرف اسٹوڈنٹس کی جو کارکردگی ہے اس کے جو ہے وہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس میں وہ کارکردگی میں اس کو مدد ملتی ہے یا اس سے وہ اندازہ لگاتا ہے، ایسا نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ اس سے ان کو مدد ملتی ہے، اس سے جو نہ صرف اسٹوڈنٹس کو ہوتی ہے بلکہ ٹیچرز بھی کیا کرتے ہیں کہ ٹیچرز کو بھی مدد ملتی ہے، ٹیچرز کا بھی یہ جائزہ کرنے میں آپ کو مدد ملتی ہے۔ ٹیچرز کی بھی جو جائزہ کر سکتے ہیں، ان کا موازنہ کر سکتے ہیں یا ان کا اندازہ لگا سکتے ہیں۔ تو بیسیکلی دیکھیں جائزہ اسٹوڈنٹ جو ہے کیا کہ جائزہ ایک وسیع طریقہ کار ہے، یعنی ایک وسیع عمل ہے۔ تو ہم نے دیکھا کہ جائزہ کا جو ایک یہ بڑھنے والا طریقہ ہے، یہ رکنے والا طریقہ نہیں ہے۔ پھر اس کے بعد رسمی طریقہ ہے، اس کے بعد غیر رسمی طریقہ نہیں ہے۔ پھر اس کے بعد کہتے ہیں کہ جائزہ جو ہے وہ آپ کی ایک رسمی اور غیر رسمی طریقہ کار ہے۔ پھر اس کے بعد طریقہ کار کے عمل کا نام ہے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ جو جائزہ ہے نا آپ کی جو رسمی اور غیر رسمی طریقوں سے دونوں سے بڑھ کر ہے۔ پھر آگے وہ بات کرتے ہیں کہ اگر وہ ان کے سامنے معلوم رکھ دیے جائیں تو اس وقت دیکھو گے کہ مجرم لوگ اپنی زندگی کے اندراجات سے سب ڈریں گے، اور یہ کیسی کتاب ہے اور اس ہر چھوٹی بڑی حرکات اس میں درج ہوں گی۔ تو وہ کہتے ہیں جو کچھ انہوں نے کیا ہے سب حاضر پائیں گے، اور تیرا رب کسی پر ظلم نہیں کرتا۔ پھر اس کے بعد وہ کیا کہتے ہیں کہ ہم نے جو ہے وہ جائزہ دیکھا تھا تعلیمی اور رسمی، یعنی جائزے کہ آپ
किसी चीज़ की भी कदर व कीमत का अंदाज़ा लगा सकते हैं, जायज़े से आप जान पड़ताल कर सकते हैं। तो स्टूडेंट आज का जो हमारा टॉपिक था वो हमारा टॉपिक बेसिकली जायज़े के अबाउट था, और आई होप कि आज का टॉपिक आपको क्लियर हो गया होगा और इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आई होगी। तो स्टूडेंट ओके जी, ये आज हमारा टॉपिक था, आई होप कि आपको समझ आया होगा। ओके, अल्लाह हाफिज़। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, अपनी राय कमेंट करें। ऐसे ही मजीद वीडियोस के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन दबाएं ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे।